सऊदी अरब के मदीना के करीब पेश आए हौलनाक बस हादसे में शहीद होने वाले हैदराबाद के उमरा ज़ायरीन की नमाज जनाजा हफ्ते 22 नवंबर को नमाज ज़ोहर के बाद अदा की गई। नमाज जनाजा की इमामत शेख अब्दुल बारी अल सबेती ने करी। नमाज जनाजा के बाद शहदा की तदफीन जन्नतुल बकी में की गई, जो इस्लामी तारीख का इंतहाई मुक़द्दस कब्रिस्तान है, जहाँ बेशुमार सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन मदफून। याद रहे कि पीर की सुबह मदीने के करीब पेश आए इस हादसे ने पूरी मिल्लत इस्लामिया और ख़ास तौर पर हैदराबाद के अवाम को गमज़दा कर दिया। रिपोर्ट के मुताबिक एक डीजल टैंकर से टकराने के बाद उमरा ज़ायरीन की बस में शदीद आग भड़क उठी, जिसके नतीजे में 45 ज़ायरीन शहीद हो गए। इनमें 10 बच्चे भी शामिल हैं। शहदा की अक्सरियत आसिफ नगर, झिर्रा, मेहदीपट्टनम और टोली चौकी से ताल्लुक़ रखती है। तफसीलात के मुताबिक 54 अफराद 9 नवंबर को जिद्दा रवाना हुए थे। इनमें से 4 अफराद कार के जरिए मदीना पहुंचे, 4 मक्का मुकर्रमा में ही रुक गए थे, जबकि बाकी 46 अफराद उसी बस में सफ़र कर रहे थे जो हादसे का शिकार हुए। हादसे में 45 अफराद मौके पर ही शहीद हो गए, जबकि वाहिद जिंदा बच जाने वाले अब्दुल शुएब मोहम्मद सऊदी अरब के अस्पताल में ICU में तशवीशनाक हालत में ज़ेर इलाज है। तिरुपति मर्मू का हफ्ते के रोज 2 रोज़ा हैदराबाद दौरा खत्म। वो AP के पट्टापर्थी के लिए रवाना हो गए। बेगमपेट एयरपोर्ट पर तेलंगाना के गवर्नर विष्णुदेव वर्मा, वजीर आला रेवंत रेड्डी, मेयर हैदराबाद विजय लक्ष्मी, वजीर पूनम प्रभाकर और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन ने इनकी गर्मजोशी से विदा की। अपने क़याम के दौरान सदर जमहूरिया मर्मू ने भारतीय कला महोत्सव के दूसरे एडिशन का इफ्तिताह किया, जिसमें गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, गोवा, नागर हवेली और दमन व देव की मालामाल सकाफती तहजीब और फनून लतीफ़ा की रिवायत पेश की गई। राजभवन में क़याम के बाद सदर मर्मू हफ्ते की सुबह पट्टापर्थी रवाना हुए, जहाँ वो श्री सत्या साई बाबा के 7 साला तक़ारीब के मौके पर मुनक़्क़िद होने वाले ख़ुसूसी इजलास में शिरकत करेंगे। हैदराबाद में 4 दिनों के लिए इंटरनेशनल एयर शो होगा। हैदराबाद इंटरनेशनल एयर शो की मेज़बानी करेगा, जिसको विंग्स इंडिया का नाम दिया गया है। ये एयर शो बेगमपेट एयरपोर्ट पर 18 जनवरी से 4 दिनों तक जारी रहेगा। ये शो वज़ारत शहरी हवाबाजी, हुकूमत तेलंगाना और वल्की की जानिब से मुश्तरका तौर पर मुनक़्क़िद किया जा रहा है, जिसमें बैरूनी ममालिक के नुमाइंदे शिरकत करेंगे। इस शो में दुनिया के सबसे बड़े तैयारे बोइंग के साथ साथ मुख्तलिफ किस्म के तैयारे भी रखे जाएंगे। 2 साल में एक मरतबा मुनक़्क़िद होने वाले इस एयर शो में जदीद और असरी एयरक्राफ्ट मुख्तलिफ कंपनियों की जानिब से नुमाइश के लिए रखे जाएंगे। शहरी हवाबाजी और मुतालिका शोबों और सियाहत के शोबों के स्टॉल्स भी होंगे। इस नुमाइश में मुख्तलिफ ममालिक के आला सतही वफूद और रियासती हुकूमतों के वफूद शिरकत करेंगे। अवाम की सहूलत के लिए हिदायत पर मुबनी साइन बोर्ड्स लगाए जाएंगे ताकि कचरा जा बजा ना फेंके। एयरक्राफ्ट नुमाइश के लिए रखे जाएंगे, इसलिए एयरपोर्ट के इतराफ में पतंगे उड़ाने से रोकने के इक़दाम किए जा रहे हैं। हैदराबाद और अजला में सब्जियों की बढ़ती कीमतों ने आम लोगों की ज़िंदगी मुश्किल बना दी है। मार्केट में सब्जियों के नर्ख अचानक तेज़ी से बढ़ गए हैं, जिसके बाद गरीब और मुतवस्सित तबका शदीद माली दबाव का शिकार हो गया है। अवाम का कहना है कि सूरत हाल इस हद पर पहुँच गई है कि ना खरीद सकते हैं और ना छोड़ सकते हैं, खाए तो आखिर क्या। तिजारती ज़राए के मुताबिक नवंबर के महीने में अमूमन सब्जियां सस्ती होती हैं, मगर इस साल मुसलसल बारिशों और समुद्री तूफान के सबब सब्जियों की फसल को बड़ा नुकसान हुआ। कई अजला में फसलें पानी में डूब गई, जबकि कीचड़ और नमी के बाद फसलें वक्त से पहले ख़राब हो गई, जिसके नतीजे में पैदावार में तेज़ी से कमी वाक़ हुई। इस कमी को पूरा करने के लिए रियासत को महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से सब्जियां मंगवानी पड़ रही है। नकल व हमल के बढ़ते अखराजात ने भी कीमतों को दुगना करने में अहम किरदार अदा किया है। मौजूदा मार्केट कीमतें टमाटर 90 से 100 रुपये फ़ी किलो, प्याज 60 से 70 रुपये फ़ी किलो और आलू 45 से 55 रुपये फ़ी किलो है। मार्केट में तकरीबन हर सब्जी की कीमत 80 से 100 रुपये फ़ी किलो तक पहुंच गई है, जिसने घर की किफ़ायत करना मुश्किल बना दिया। अवाम का कहना है कि महंगाई ने किचन के बजट को पूरी तरह बर्बाद कर दिया है और यौमिया अखराजात बर्दाश्त करना नामुमकिन होता जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक अगर आने वाले दिनों में सप्लाई बेहतर नहीं हुई तो कीमतों में मज़ीद इजाफे का खदशा है। ताजी तंजीमों का कहना है कि अगर हुकूमत ट्रांसपोर्ट सब्सिडी, फ्रेश मार्केट कंट्रोल मैकेनिज्म और किसानों के लिए हंगामी इमदादी पैकेज का ऐलान करे तो सूरत हाल बेहतर हो सकती है। अवाम की जानिब से हुकूमत से मुतालिबा किया जा रहा है कि फौरी इक़दाम करते हुए कीमतों को कंट्रोल किया जाए, वरना रोज़मर्रा ज़िंदगी मज़ीद शदीद बहरान का शिकार हो जाएगी। कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट करण कुमार ने कहा कि तेलंगाना के साबिक वजीर व BRS के कारगुजार सदर KT रामा राव का असल मकसद प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और हमारे वजीर आला पर इल्ज़ामात लगाना है। गुज़श्ता 2 बरसों में इन्होंने जितनी भी प्रेस कॉन्फ्रेंसें की हैं, इनमें से कोई भी इल्ज़ाम सच साबित नहीं हुआ।
تلنگانہ کے عوام کو ان پریس کانفرنسوں اور الزامات سے صاف سمجھ آ رہا ہے کہ اقتدار کھونے کے بعد گزشتہ 2 برسوں سے وہ ٹھیک طرح سو نہیں پائے۔ وہ ریونت ریڈی کے خاندان کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب ان کے والد تلنگانہ کے سابق وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ تلنگانہ تحریک کی قیادت کر رہے تھے تو انہوں نے تلنگانہ کے عوام سے کہا تھا کہ انہیں وزیر اعلیٰ بننے میں یا اپنے خاندان کے کسی فرد کو لیڈر بنانے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ ان کا مقصد ریاست کو علیحدہ درجہ دلانا اور ترقی میں اس کا جائز حصہ یقینی بنانا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ وہ ریاست کا کوئی دلت وزیر اعلیٰ بنائیں گے، لیکن وزیر اعلیٰ وہ خود بن گئے۔ کرن کمار نے مزید کہا کہ انہوں نے اپنے بھتیجے ہریش راؤ کو بغیر MLA بنے وزیر بنا دیا، پھر اپنے بیٹے KTR کو امریکہ سے بلایا اور بعد میں اپنی بیٹی کو لوک سبھا رکن اور پھر MLC بنایا۔ تو ریاست کو لوٹنے والا کون ہوا؟ تلنگانہ کو KCR خاندان نے لوٹا۔ شہر حیدرآباد کے جوبلی ہلز علاقے میں کل شب حالت نشے میں گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف مہم چلائی گئی۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے 2 مقامات پر یہ مہم چلائی گئی۔ اس مہم کے دوران حالت نشے میں گاڑیاں چلاتے ہوئے تقریباً 150 افراد پکڑے گئے۔ پولیس نے 15 ٹو ویلرز اور آٹوز کو ضبط کیا۔ پولیس نے ایسے افراد کو انتباہ دیا ہے۔ ان پکڑے گئے افراد کی کاؤنسلنگ کی جائے گی، جس کے بعد ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ AP کے ضلع ایلورو کے جنگا ریڈی گوڑم میں ایک اسکول کی کلاس روم میں 10ویں جماعت کی طالبہ نے خودکشی کر لی۔ اس طالبہ کی شناخت P کاویہ کے طور پر کی گئی ہے، جو جوناواری گوڑم سے تعلق رکھتی تھی اور گروکل اسکول میں 10ویں جماعت کی طالبہ تھی۔ یہ افسوسناک واقعہ کل دوپہر کھانے کے وقفے کے دوران پیش آیا۔ لنچ کے وقت جب تمام طلبہ کچن کی طرف جا رہے تھے، کاویہ اپنی پلیٹ لینے کے بہانے واپس کلاس روم میں چلی گئی۔ جب وہ کافی دیر تک واپس نہیں آئی تو اس کے ساتھی طالبات دیکھنے کے لیے گئے اور اسے کمرے کے پنکھے سے دوپٹے کے ذریعے لٹکا ہوا پائے۔ پرنسپل گنگا بھوانی اور دیگر اساتذہ فوری طور پر کاویہ کو نیچے اتار کر اسپتال لے گئے، جہاں ڈاکٹروں نے تصدیق کی کہ اس کی موت ہو چکی ہے۔ پرنسپل نے بتایا کہ لنچ کے وقت جب بچے کھانے کے لیے جا رہے تھے اور اسٹاف بھی متصل کمرے میں لنچ کر رہا تھا، اس دوران بچوں نے زور سے چیخنا شروع کر دیا، جس کے بعد وہ لٹکی ہوئی پائی گئی۔ سیکورٹی گارڈ کی مدد سے اسے فوری طور پر نیچے اتارا گیا اور پولیس کو اطلاع دی گئی۔ پولیس نے مقامی واقعہ کا معائنہ کیا ہے اور طلباء سے بات چیت کر کے خودکشی کی وجوہات معلوم کرنے کی کوشش جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی کے اپنے انتخابی حلقے گورنگل کو تعلیم کا مرکز بنانے کے لیے تیزی سے کام جاری ہے، تاکہ اعلیٰ تعلیم کے لیے مقامی افراد کو اپنا علاقہ چھوڑ کر کہیں اور نہ جانا پڑے۔ اس منصوبے کے تحت KG سے PG تک تمام تعلیمی سہولیات ایک ہی جگہ پر دستیاب ہوں گی۔ حکومت نے پولے پلی حکیم پیٹ میں 224 ایکڑ پر اس ہب کے قیام کا آغاز کیا ہے، جس میں ایک ینگ انڈیا انٹیگریٹڈ اسکول، میڈیکل کالج، نرسنگ کالج، پیرامیڈیکل کالج، فزیوتھراپی کالج، ویمنز ڈگری کالج، انجینئرنگ کالج، ویٹرنری کالج اور جدید تربیتی مراکز شامل ہوں گے۔ اس مقصد کے لیے 224 ایکڑ اراضی کو جو پہلے ملٹی پرپز انڈسٹریل پارک کے لیے حاصل کی گئی تھی، متعلقہ محکموں کو منتقل کر دیا گیا ہے اور تعلیمی اداروں کے ساتھ ایک سرکاری اسپتال، فائر اسٹیشن، پولیس اسٹیشن اور دیگر بنیادی ڈھانچے بھی بنائے جائیں گے۔ تاہم اس منصوبے میں ایک بڑا تنازع کھڑا ہو گیا ہے۔ وہ تعلیمی ادارے جو پہلے گورنگل منڈل کے اپائے پلی میں 70 ایکڑ اراضی پر بنائے جانے والے تھے، ان کی تعمیر کا کام روک دیا گیا ہے۔ ان میں میڈیکل کالج، نرسنگ، پیرامیڈیکل اور فزیوتھراپی کالجز شامل ہیں اور اب انہیں حکیم پیٹ منتقل کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح نارائن پیٹ ضلع کے کوسگی میں جاری سرکاری انجینئرنگ کالج، ویمنز ڈگری کالج اور پالی ٹیکنک کالجز کو بھی حکیم پیٹ منتقل کیا جا رہا ہے۔ اس منتقلی پر ان کسانوں میں شدید ناراضگی پائی جاتی ہے، جنہوں نے ابتدائی طور پر اپائے پلی اور کوسگی میں اراضی دی تھی۔ گورنگل ترقی اور تحفظ کمیٹی کئی دنوں سے احتجاج کر رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان سے جھوٹے وعدے کیے گئے تھے کہ اس علاقے میں ترقی اور میڈیکل کالج بنے گا اور یہ اراضیات روزگار کے موقع پیدا کرے گی۔ کسانوں نے الزام لگایا کہ انہیں اراضی کے بدلے میں مکمل معاوضہ بھی نہیں دیا گیا۔ وعدہ 10 لاکھ روپے فی ایکڑ کا تھا، مگر انہیں صرف 6 سے 7 لاکھ روپے دیے گئے۔ وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ میڈیکل کالج ان کے علاقے میں ہی بنایا جائے، کیونکہ وہ اپنی اراضیات سے محروم ہو چکے ہیں۔